अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू हॉन्टेड सेंटर। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए हॉन्टेड सेंटर को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं दो दोस्तों की कहानी जो रात के वक्त शौकिया तौर पे कब्रिस्तान की सैर को निकले। फिर इनके साथ क्या हुआ, आइए सुनते हैं। ठंड इतनी ज़्यादा थी कि जिस्म के आर पार हो रही थी, और वो तो एक पहाड़ी इलाका था। वहाँ तो हद से ज़्यादा सर्दी थी। मैं गाड़ी चलाते हुए इधर उधर खूबसूरत इलाके का जायज़ा भी ले रहा था। मैं इस पहाड़ी इलाके में पहली बार आया था, इसलिए अभी तक मैं कुदरती हुस्न से नाआशना था। शहर से मीलों दूर ये पहाड़ी खूबसूरत इलाका वाकई बहुत खूबसूरत था। खूबसूरत लंबे लंबे दरख्त, पहाड़ों की तह पे जमी सफ़ेद बर्फ़ इस इलाके की खूबसूरती में चार चांद लगा रहे थे। मैं अपने एक दोस्त की शादी पे जा रहा था। हालांकि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मगर इसकी हद से ज़्यादा इसरार पर मुझे मजबूरन ये फ़ैसला करना पड़ा। सड़क भी सुनसान थी, हर तरफ खामोशी ने कब्ज़ा जमा रखा था। परिंदों की चहचहाहट इस खामोशी को तोड़ने की नाकाम कोशिश कर रही थी। अचानक बीच सड़क पर मेरी गाड़ी बंद हो गई, तो मजबूरन मुझे गाड़ी से नीचे उतरना पड़ा। मैं कोई प्रोफेशनल मैकेनिक नहीं था, लेकिन गाड़ी की छोटी मोटी प्रॉब्लम्स बड़े लंबे वक्फे के बाद बहरहाल में ठीक कर ही लेता था। मगर इस दिन अजीब बात ये हुई, गाड़ी की बज़ाहिर हर शय ठीक थी, कहीं कोई ख़राबी मुझे नज़र न आई। फिर गाड़ी बंद होने की वजह मेरी समझ से तो बालातर थी। काफ़ी देर जदोजहद करने के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि गाड़ी में कोई बड़ी ख़राबी हो गई है, जो मैं तो अगली 100 ज़िंदगियों तक भी ठीक ना कर सकता था। अजनबी इलाका था, अजनबी रास्ते थे, मैं तो यहाँ किसी शय से भी वाकिफ़ ना था। अगर कहीं कोई मोटर वर्कशॉप वगैरह था भी, तो वो मेरे इल्म में तो ना था। ऐसे में मेरे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन था, मैं अपने दोस्त को कॉल करके इसे सारे मसले से आगाह करूं। लेकिन सबसे बड़ी अजीब बात तो ये थी कि मुझे खुद नहीं पता था इस वक्त मैं कहाँ किस जगह खड़ा हूँ। और अगर दोस्त ने पूछ लिया कि मैं कहाँ हूँ, किस तरफ हूँ, तो मैं इसे कम से कम ये तो नहीं कह सकता था कि मैं बीच सड़क पे लंबे दरख्तों के पास खड़ा हूँ, क्योंकि ये गैर मामूली निशानी ना थी। हर तरफ एक जैसे दरख्त, एक जैसे पहाड़ थे। अभी मैं इसी कश्मकश में था कि मैंने अपने पीछे कदमों की चाप सुनी। मैंने गर्दन घुमाकर पीछे देखा तो दो नौजवान लड़के मेरी तरफ ही आ रहे थे। मुझे हैरत हुई, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले यहाँ इंसान तो क्या, किसी जानवर तक का कोई वजूद ना था, और ऐसे में ये दोनों। इन दोनों ने आकर मुझे सलाम किया। सलाम का जवाब देने के बाद उन्होंने गाड़ी का मसला पूछा, तो मैंने भी बेइख्तियार इन्हें बता दिया। फिर इनमें से एक लड़का गाड़ी चेक करने लगा, और हैरत की बात ये थी, 2 मिनट में ही गाड़ी बिल्कुल सही सलामत हो गई। आपका नाम क्या है भाई? मैं गाड़ी ड्राइव कर रहा था तो वो दोनों लड़के पीछे बैठे हुए थे। इन्हें भी इस इलाके तक जाना था जहाँ मैं जा रहा था। उन्होंने मुझसे लिफ्ट मांगी थी। अब उन्होंने मेरी गाड़ी का मसला हल कर दिया था, ऐसे में इनको इनकार करना इंसानियत के ख़िलाफ़ था। इसलिए मैंने इन दोनों को लिफ्ट दे दी। कश्फ अली, मैंने जवाब दिया। मेरा नाम अहमद है और इसका नाम आसिफ है। इस लड़के ने खुद ही अपना तारुफ करवाया। आप इस गांव में पहली बार आ रहे हैं? अहमद ने एक और सवाल किया। जी हाँ, मैंने इस बार भी एक लफ्ज़ का जवाब दिया। एक तो मैं इन्हें जानता भी ना था, और दूसरा इस सुनसान सड़क पर वो दोनों कुछ भी कर सकते थे। मुझ पे हमला करके मेरी गाड़ी भी छीन सकते थे। मेरे दिल में एक अजीब सा डर पैदा हो गया था। हालांकि वो शक्ल से बहुत शरीफ और पढ़े लिखे लग रहे थे। अब कार में बिल्कुल खामोशी थी। ना उन्होंने कोई सवाल किया और ना ही मैंने खुद से कोई बात शुरू की। एक बार मैंने बैक व्यू मिरर से इन दोनों को देखा। दोनों के चेहरों पे अजीब सी मुस्कुराहट थी, जिसका मतलब मैं नहीं समझ सका, और अगर इस वक्त मैं इन दोनों को गौर से देखता तो मैं समझ जाता। अब गाड़ी तकरीबन एक आबादी में दाखिल हो चुकी थी। वहाँ पहाड़ों के ऊपर पत्थरों से बने छोटे छोटे घर थे, लेकिन कोई इंसान दूर दूर तक भी मुझे नज़र नहीं आया। शायद सर्दी की वजह से अंदर छुपे बैठे हों। मैंने खुद ही अपनी तरफ से अंदाज़ा लगाया। आबादी भी कोई इतनी ज़्यादा ना थी। फिर मेरी गाड़ी एक कब्रिस्तान के पास वाली सड़क पर गुजरने लगी। दूर दूर तक फैला कब्रिस्तान अपने अंदर एक वहशत का समा लिए हुए था। वहाँ लाखों लोग अब्दी नींद सोए हुए थे। आपको कब्रिस्तान से डर लगता है? अहमद ने काफ़ी वक्फे के बाद एक सवाल किया। नहीं तो, कब्रिस्तान से भला डरने की क्या बात है? ये भी तो हमारी तरह के इंसान ही हैं, और ये हमें कुछ कह भी नहीं सकते, मैंने संजीदगी से जवाब दिया।
نہیں، قبرستان ایک عبرت اور وحشت کا مقام ہے، یہاں ہر انسان کو ڈرنا چاہیے، وہ پر اصرار انداز میں بولا۔ نہیں، مجھے تو کبھی ڈر نہیں لگا قبرستان سے، اور نہ ہی کبھی میرے ساتھ کوئی ایسا واقعہ پیش آیا جس وجہ سے میں قبرستان سے ڈروں۔ آپ کے ساتھ پیش نہیں آیا تو کیا، کسی کے ساتھ تو پیش آیا ہوگا نا؟ قبرستان میں خطرناک روحیں ہوتی ہیں، وہ اپنی بات پہ ڈٹے ہوئے تھا، اور میں نے بے اختیار کہکا لگایا، یہ سب روحیں، بھوت وغیرہ فلموں ڈراموں میں ہی ہوتی ہیں، اصل زندگی میں نہیں۔ اچھا، آپ کے ساتھ کبھی ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا؟ میں نے تجسس سے پوچھا۔ میں آپ کو ایک کہانی سناتا ہوں، اس کے بعد آپ پھر کبھی نہیں کہہ سکو گے کہ آپ کو قبرستان سے ڈر نہیں لگتا۔ اس وقت اس کی بات کا مطلب میں نہیں سمجھ سکا۔ یہ آج سے 30 سال پہلے کا واقعہ ہے۔ اس گاؤں میں 2 دوست رہتے تھے، اسد اور فہد۔ اسد شہر سے اپنے دوست فہد کے پاس اکثر چھٹیاں گزارنے آیا کرتا تھا، اور اس دن بھی وہ دونوں آرام سے ایک خوبصورت پہاڑی پر ٹہل رہے تھے۔ نیچے قبرستان تھا، بہت بڑا قبرستان۔ یار اسد، یہ قبرستان بھی عجیب چیز ہے۔ کل تک یہ لوگ ہماری طرح پیسہ کمانے میں، گاڑیاں خریدنے میں یا بنگلے بنانے میں مصروف تھے، وہی لوگ مرنے کے بعد ڈر کی تصویر بن جاتے ہیں۔ اسد کی نگاہیں بھی نیچے قبرستان کو دیکھ رہی تھیں۔ فہد کی بات سننے کے بعد اس نے بے یقینی سے کہا، میں نہیں ڈرتا قبرستان سے، خالی پتھروں سے بھی بھلا کیا ڈرنا؟ تم ایسا اس لیے کہہ رہے ہو کیونکہ ابھی تک تم اس قبرستان کی بھیانک حقیقت سے ناآشنا ہو، فہد نے روانی سے کہا، اور پھر جلد ہی اسے احساس ہو گیا کہ اس نے اسد کے سامنے ایک غلط بات کہہ دی ہے۔ کیسی بھیانک حقیقت؟ اسد نے تجسس سے پوچھا۔ کچھ نہیں، رہنے دو، فہد نے ٹالنے کی کوشش کی۔ نہیں نہیں، تم بتاؤ مجھے کیسی حقیقت؟ اسد کا تجسس بڑھنے لگا۔ دیکھو، ہمارے بڑے بزرگ کہتے ہیں آج تک رات کے وقت جو بھی اس قبرستان میں گیا وہ زندہ واپس نہ آیا۔ اسد نے کہکا لگایا، تم مجھے کسی ڈرانی فلم کی کہانی سنا رہے ہو؟ یہ حقیقت ہے اسد، تم یقین کرو یا نہ کرو، فہد اعتماد سے بولا۔ میں نہیں مانتا، تم بھی مان لو کہ یہ جن بھوت وغیرہ کچھ بھی نہیں ہوتے۔ چلو ایسا کرتے ہیں، آج رات ہم اس قبرستان میں جا کر دیکھتے ہیں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ فہد کو جس بات کا ڈر تھا اسد وہی کہہ گیا۔ آر یو اوکے؟ تمہیں پتہ بھی ہے تم کیا کہہ رہے ہو؟ چلو گھر واپس چلتے ہیں، فہد نے گھبراتے ہوئے کہا۔ نہیں، اب تو بالکل بھی نہیں، ابھی تو قبرستان کا بھوت دیکھنا باقی ہے، اسد نے مذاق اڑانے والے انداز میں کہا۔ بے وقوف مت بنو فہد، یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ آج تک جو بھی رات کے وقت اس قبرستان میں گیا وہ کبھی لوٹ کر نہیں آیا۔ چلو، تمہیں جانا ہے تو جاؤ، میں تو دیکھ کر ہی رہوں گا، دیکھتا ہوں مجھے کیا ہوتا ہے، اسد حتمی لہجے میں بولا۔ فہد کی گھبراہٹ میں اب مزید اضافہ ہوتا چلا گیا۔ اسد کسی بھی طرح اس کی بات ماننے کو تیار نہ تھا۔ اسے سمجھانے کا وہ ہر طریقہ استعمال کر چکا تھا، مگر اسد ضدی تھا، اور اسے ان سب چیزوں کا ہمیشہ سے ہی شوق تھا۔ وہ چاہ کر بھی اپنے بچپن کے دوست کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ اسے اسد کی ضد کے سامنے مجبوراً رات کو اس قبرستان جانے کا فیصلہ کرنا ہی پڑا۔ لیکن اس فیصلے کے باوجود وہ یہ بھی جانتا تھا کہ وہاں جانا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اس کا دل تھر تھر کانپ رہا تھا، ہر طرف لرزا دینے والا اندھیرا تھا۔ وہ دونوں دوست زندگی کے ایک ایسے بھیانک موڑ پر کھڑے تھے جہاں سے واپس لوٹ کے جانا مشکل ہی نہیں، ناممکن تھا۔ وہ دونوں اس خطرناک قبرستان کے باہر کھڑے تھے۔ اس قبرستان میں لوگ رات تو کیا دن کی روشنی میں بھی آنے سے گھبراتے تھے۔ جانے کون سا راز دفن تھا اس قبرستان میں۔ اچانک تیز ہوا چلی، اور جیسے ہوا میں ایک آواز آ رہی ہو، لوٹ جاؤ، لوٹ جاؤ۔ فہد نے اسے سمجھانے کی ایک آخری کوشش کی، مگر اسد کا فیصلہ ابھی بھی وہی تھا، آر یا پار، ہار یا جیت، زندگی یا موت۔ ان دونوں نے اپنا پہلا قدم اس قبرستان کے اندر رکھا۔ نہ کوئی بجلی چمکی، نہ کوئی طوفان آیا، کچھ بھی تو نہیں ہوا۔ ڈر کی ایک شدید لہر دونوں کو چھو کر نکل گئی۔ سارا قبرستان سنسان تھا، دور دور تک کسی انسان تو کیا کسی پرندے کی بھی آواز نہ تھی۔ دونوں کی نگاہیں ادھر ادھر متلاشی پھر رہی تھی، شاید انہیں کسی کی تلاش تھی، کسی جن بھوت کی جو انسانوں کو کھا جاتا ہو۔
رات کے 1 بج رہے تھے۔ انہیں وہاں ٹھہرے ہوئے 2 گھنٹے ہو گئے تھے، لیکن انہیں کچھ بھی نہ ملا۔ کوئی انسان، کوئی جن، کوئی بھوت، کچھ بھی نہیں۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا یہاں کچھ نہیں ہوگا، گاؤں والے تو ایسے ہی بکواس کرتے ہیں، اسد نے فاتحانہ انداز میں فہد کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اچانک ایک کالی بلی بھاگتے ہوئے ان کے پاس سے گزری اور ہوائیں تیز تیز چلنے لگی۔ آسمان پر بجلی چمکی جیسے کسی بہت بڑے طوفان کا پتہ دے رہی ہو، جیسے یہاں سب کچھ تباہ ہونے والا ہو۔ پھر اسد کی نظر اچانک سامنے والی قبر پر پڑی۔ قبر سے ایک سفید داڑھی والا انسان جس نے سفید رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے نکل رہا تھا۔ یا اللہ، یہ کیا ہے؟ یہ کوئی خواب تو نہیں؟ یہ ایک حقیقت تھی، وہ سب سچ تھا۔ فہد کے دل میں شدید خواہش پیدا ہوئی، کاش وہ کوئی خواب دیکھ رہا ہو، کاش یہ سب کچھ جھوٹ ہو، لیکن ایسا کچھ نہ تھا۔ وہ سفید کپڑوں والا بوڑھا سا آدمی سامنے ہی کھڑا تھا، لیکن اچانک وہ غائب ہو گیا، نہ جانے کہاں چلا گیا۔ وہ کون تھا اور کیا چاہتا تھا؟ کہیں یہ تو سارے انسان نہیں کھاتا تھا؟ دونوں ڈر کے مارے کانپنے لگے، پسینہ پسینہ ہو گئے۔ وہ کیا دیکھ رہے تھے؟ کیسی دنیا میں پہنچ چکے تھے؟ اسد اور فہد بھاگتے ہوئے اس قبرستان سے باہر جانا چاہتے تھے، لیکن وہ ایسا نہ کر سکے کیونکہ اس قبرستان کا کوئی دروازہ ہی نہیں تھا۔ جس طرف جاؤ قبریں ہی قبریں تھیں۔ وہ دونوں تھک کر رک گئے۔ پھر انہیں کسی کے چلنے کی آواز سنائی دی۔ وہ آواز قریب ہوتی گئی۔ دونوں نے جب پیچھے دیکھا تو جیسے دھماکہ ہوا۔ ایسا منظر انہوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ نہ آسمان گرا، نہ ہی زمین پھٹی، لیکن بہت کچھ ہو گیا۔ سامنے ایک قبر پھٹی ہوئی تھی، اس میں ایک مردہ لیٹا ہوا تھا، اور اس کے پاس ایک سفید بڑی دانتوں والی بوڑھی عورت اس مرد کا خون پی رہی تھی۔ فہد کو لگا اچانک اس کی دھڑکن رک جائے گی۔ اس نے بے ساختہ اسد کا ہاتھ پکڑ لیا، وہ تو خود ڈرا ہوا تھا۔ وہ دونوں جلدی جلدی وہاں سے بھاگے اور جا کر ایک قبر پر بیٹھ گئے۔ انہیں بیٹھے ہوئے نہ جانے کتنی دیر ہو گئی، رات کے شاید 2 بج رہے تھے۔ انہیں پاس سے ہی کسی کے رونے کی آوازیں سنائی دی۔ دونوں نے گردن گھما کر دیکھا تو سامنے ایک اور بوڑھی عورت ایک قبر پر ماتھا ٹیکے رو رہی تھی۔ وہ کون تھی، کیوں رو رہی تھی، ان سب باتوں میں اب فہد اور اسد کو کوئی دلچسپی نہ تھی۔ اچانک رونے کی آوازیں بڑھنے لگی۔ تم مجھے کیوں چھوڑ کر چلے گئے؟ کون ہے میرا تیرے بعد؟ اب میں اس قبرستان سے باہر کیسے نکلوں گی؟ بوڑھی عورت روتے روتے یہ باتیں بھی کر رہی تھی۔ اس کی باتیں سن کر اسد کو اس سے ہمدردی ہونے لگی۔ شاید وہ بھی ان دونوں کی طرح کوئی مسافر ہو اور اس قبرستان میں پھنس چکی ہو۔ کون ہیں آپ اور کیوں رو رہی ہیں؟ اسد نے اس کے قریب آ کر پیار سے پوچھا۔ اس بوڑھی عورت نے اپنی کوئی درد بھری کہانی سنائی۔ پھر اسد اور فہد کی ہمدردی پا کر وہ انہیں یہاں سے نکلنے کا راستہ بتانے لگی۔ وہ بوڑھی عورت چلنے لگی اور وہ دونوں اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ اچانک ایک پھٹی ہوئی قبر کے پاس وہ عورت رک گئی اور اس بوڑھی عورت نے بتایا یہاں سے باہر جانے کا راستہ اسی قبر کے اندر سے ہے۔ بوڑھی عورت قبر میں داخل ہو گئی۔ وہ دونوں بھی اس کے پیچھے پیچھے قبر میں آ گئے۔ اچانک فہد کی نظر اس کے پاؤں پر پڑی۔ اس کے تو جیسے جسم کا خون ہی سوکھ گیا ہو۔ اس کے پاؤں الٹے تھے، مطلب وہ کوئی انسان نہیں تھی بلکہ بدروح تھی۔ وہ دونوں جتنا تیز بھاگ سکتے تھے بھاگے۔ انہیں اپنے پیچھے سے اس عورت کے کہکے سنائی دیے۔ 1 منٹ گاڑی روکی۔ میں احمد کی آواز پہ چونکا۔ میں نے بریک لگا دی۔ احمد گاڑی سے اتر کر سامنے سڑک پر لگے پانی کے نلکے سے پانی پی رہا تھا۔ مجھے بھی پیاس کا احساس ہوا، گلا سوکھ رہا تھا۔ میں نے بھی گاڑی سے اتر کر پانی پیا، لیکن میری ساری توجہ اس وقت اس کہانی پر تھی جو احمد مجھے سنا رہا تھا۔ گاڑی میں واپس بیٹھ کر میں نے تجسس سے احمد کو ایک بار پھر سے وہ واقعہ سنانے کو کہا۔ وہ ایک بار پھر شروع ہو گیا۔ وہ دونوں وہاں سے بھاگ کر اس بھیانک قبرستان سے باہر نکل جانا چاہتے تھے۔ ہوائیں تیز تیز چلنے لگی۔ رات کی تاریکی اور بھی زیادہ گہری ہوتی گئی۔ قبرستان سے طرح طرح کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ فہد اور اس کے لیے یہ سب کچھ نیا نہ تھا۔ آسمان پر تارے چمک رہے تھے، لیکن وہ زیادہ دیر دکھائی نہ دیے کیونکہ ان کی جگہ بادلوں نے لے لی تھی۔
अचानक बादल ज़ोर ज़ोर से बरसने लगे। माहौल में एक अजीब वहशत छा गई। लेकिन वो चलते रहे क्योंकि इनकी मंजिल दूर थी, बहुत दूर। इन्हें इस कब्रिस्तान से बाहर निकलना था, किसी भी तरह, किसी भी कीमत पर। बारिश और तेज़ होती गई और साथ ही साथ बर्फ़बारी भी शुरू हो गई। फिर देखते देखते बारिश के कतरे खून में तब्दील होते गए। लगता है कब्रिस्तान को भी इल्म हो गया था कि वो दोनों यहाँ से भाग जाना चाहते हैं, इसलिए वो इनका रास्ता रोकने की कोशिश कर रहा था। चलते चलते बहुत देर हो गई थी। वो दोनों बहुत आगे आ गए थे, लेकिन ये कब्रिस्तान ना ख़त्म होने वाला सिलसिला था। अचानक एक कब्र फटी, इसमें से एक सफ़ेद जिस्म नमूदार हुआ। वो दोनों डरते हुए चल रहे थे और साथ ही साथ दुरूद पाक भी पढ़ रहे थे। फिर कुछ आगे जाकर इन्हें एहसास हुआ कि इनके सर पर लाखों काले कौवे मंडला रहे हैं। इनको अपना आखिरी वक्त दिखाई दे रहा था। अब मामला हद से ज़्यादा संगीन हो गया था। ऐसा लगता था ये समा बहुत बड़ा तूफान लाने वाला है। भाग जाना चाहते हो तुम दोनों मौत से? मौत से भी भला कभी कोई भाग सका है? और तुम लोगों को लगता है इस कब्रिस्तान से भागना इतना आसान है? यहाँ आता इंसान अपनी मर्ज़ी से है, लेकिन जाएगा वो हमारी मर्ज़ी से। ये आवाज़ न जाने कहाँ से आ रही थी। आवाज़ फिर से आना शुरू हुई। 21वीं सदी के इंसानों, तुम लोग क्या समझते हो कि जिन भूत कुछ नहीं होते? अगर तुम लोग ये समझते हो तो तुम सबसे बड़े बेवकूफ़ हो। हा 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 हा। फिर आवाज़ें आना बंद हो गई। बारिश भी थम चुकी थी। माहौल एकदम खामोश हो गया। भागते भागते अचानक वो दोनों रुक गए। हर तरफ सफ़ेद कफन में मलबूस बदरूहें खड़ी थी। वो रूहें बहुत भयानक थीं। इनके लंबे दांत मुंह से बाहर निकले हुए थे। इनके मुंह से खून टपक रहा था और ऊपर आसमान पर कौवे मंडला रहे थे। और अचानक एक बड़े कद वाला आदमी आगे बढ़ा इन दोनों को मारने के लिए। वो दोनों पीछे की तरफ भागना चाहते थे, मगर पीछे भी वही बदरूहें थीं। इन लोगों के लिए निकलने का रास्ता बंद हो चुका था। बड़े कद वाला आदमी आगे बढ़कर असद को अपने लंबे हाथों से उठाकर एक कब्र में फेंक दिया और कुछ बदरू असद का खून पीने लगी। फहद चिल्लाता रहा, मगर उन्होंने इसकी एक ना सुनी और थोड़ी ही देर में असद अपनी जान से हाथ धो बैठा। फिर अचानक वो सब गायब हो गए। वहाँ इस कब्रिस्तान में कोई ना था। फहद इसकी लाश पर सर रखकर रोने लगा। क्यों रो रहे हो फहद? इसने गर्दन उठाकर देखा। सामने असद जिंदा खड़ा कहके लगा रहा था। इसने एक नज़र सामने पड़ी लाश को देखा और एक नज़र असद की रूह को। वो ये खौफनाक मंजर देखने की हिम्मत ना कर सका और दिल का दौरा पड़ने से वो वहीं असद की लाश पर गिर गया। वो दोनों दोस्त अपनी ज़िंदगी की बाजी हार चुके थे। अगली सुबह गांव वालों ने इन दोनों की लाशें कब्रिस्तान में देखी और आज तक किसी को पता नहीं चल सका इस भयानक कब्रिस्तान के अंदर इन दोनों के साथ क्या हुआ। अहमद ने अपनी कहानी ख़त्म की। मैंने बेयकीनी के साथ इसे देखा और एक सवाल मेरे जहन में बिजली की तरह आया, जो मैंने अहमद से पूछा। वो दोनों तो मर गए थे, फिर जब किसी को इनका पता नहीं चला कि कब्रिस्तान के अंदर इनके साथ अंधेरी रात में हुआ क्या था, तो तुम्हें कैसे पता? हा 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 हा। इन दोनों ने मजमूई कहका लगाया। मैंने बैक व्यू मिरर से इन दोनों को देखा, क्योंकि वो असद मैं हूँ और फहद ये है। वो दोनों एक बार फिर कहके लगाने लगे। मैंने अचानक ब्रेक पर पाँव रखा। फिर एकदम कार में खामोशी छा गई। मैंने बैक व्यू मिरर में देखा, वो दोनों मुझे नज़र न आए। तेज़ी से गर्दन घुमाकर मैंने पीछे की तरफ देखा तो वो दोनों सीटें खाली थी। मेरे जिस्म से जैसे सारा खून खुश्क हो गया। मैं हैरत से मुंह खोले इन खाली सीटों को देख रहा था। रीढ़ की हड्डी में एक हल्की सी लहर दौड़ी। मैंने माथे से पसीना पोंछते हुए बेइख्तियार सी कैफियत में एक बार फिर गाड़ी वापस इसी रास्ते पर मोड़ दी जिससे मैं अभी सफ़र करके आया था। लेकिन मुझ पे तो हैरतों के तूफान इस वक्त टूटे जब मैंने इस जगह देखा जहाँ पानी का नलका लगा था, जहाँ से हम लोगों ने पानी पिया था। वो वहाँ कोई नलका नहीं था,
بلکہ ایک لمبا پیپل کا درخت تھا۔ مجھے اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ پھر جب میں اس قبرستان تک پہنچا جہاں دور دور تک قبریں تھیں، وہاں تو کوئی قبرستان تھا ہی نہ۔ وہاں لوگ کھیتوں میں کام کر رہے تھے۔ ایک گہرا سانس لے کر میں نے ایک بار پھر سے اپنا سفر شروع کیا، اور یہ میری زندگی کا سب سے خوفناک سفر تھا۔